जी इजाजत। ये देखे इधर आओ बेटा। आखिर में इधर आ जाओ बेटा, इधर आओ बहराम, आ जाओ आप भी बेटा। सुल्तान का पेंडा दोस्त कल रात अचानक एक नंबर से कॉल आया। अच्छा, मैंने मैं अमूमन अटेंड नहीं करता हूँ अननोन को, उसको अटेंड किया तो आगे से उसने, वो जो टेबल है ना वो F7 में एक रेस्टोरेंट है, अच्छा, हमारे बच्चों को यतीम होने से बचाया है। अच्छा, ये बहुत बड़ी, मतलब आप जिंदगी का खात्मा कर लेते अगर नादिर अली का आप वो प्रैंक प्रोग्राम ना देखते। अस्सलाम वालेकुम जी, जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम कोई सियासी सवाल नहीं करेंगे, कोई कानूनी सवाल नहीं करेंगे, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर कोई सवाल नहीं होगा। शेर अफजल मरवत साहब ने इफ्तारी कर ली है और बड़े पर्सनल किस्म के सवालात इनसे आज करने वाले हैं। आपको मज़ा आएगा, आज का इंटरव्यू आप पूरा देखिएगा। शेर अफजल साहब माशाल्लाह अभी हम यहाँ पर पहुँचे तो लोगों की एक बड़ी तादाद आपसे सेल्फियाँ लेने आ गई। तो ज़रा हम बैकग्राउंड में जाते हैं, आपके बचपन की तरफ सबसे पहले जाते हैं कि बचपन में बच्चों का होता है कि हम पहला रोज़ा रखें। आपको पहला रोज़ा आपने बचपन में कब रखा? मैं उस वक्त गांव के स्कूल में पढ़ता था। अच्छा, और मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि मेरी उम्र क्या होगी, लेकिन मुझे जुमात याद है कि उस वक्त मैं 7वीं क्लास का था। बचपन में शरारतें करते थे आप? बहुत ज्यादा। किस किस्म की शरारतें करते थे? हर किस्म की। जरा कोई शेयर करना चाहेंगे बचपन का ऐसा वाकया जो आज तक आपको याद हो? बहुत सारी शरारतें हैं। मेरे वालिद साहब के बड़े भाई मेरे ताया, वो एक रात जो है वो अपने घर से निकल के जा रहे थे उजरे की तरफ। तो मैंने देख लिया, शरारती तो मैं था, तो उधर एक बर्तन जो था बड़ा सा, हम उसको मट कहते हैं, वो ये कुम्हार बनाते हैं, मट्टी का बना होता है, इतना बड़ा होता है, अब तो नहीं है, उस जमाने में होते थे। तो वैसे ही चाचा को डराने के लिए मैंने वो मट उठा के ना, दीवार के ऊपर मैं बैठा हुआ था और अंधेरा भी था, तो चाचा को डराने के लिए मैंने वो मट उसके आगे गिरा दिया। अच्छा, आगे गिराने के चक्कर में वो मट सीधा उसके टांगों पे लगा। अरे सर तो बच गया था, लेकिन फिर जो दुर्गत चाचा ने मेरी बनाई वो मुझे याद है। वो आपको आज भी याद है। इसके साथ साथ घर में हम देखते हैं कि बहन भाइयों में एक लाडला होता है, तो आप लाडले थे या कोई और भाई लाडला था घर में? मैं शायद ये कहता हूँ, माँ तो हम सबको लाड देती थी, लेकिन हमारे ज़माने में औलाद जो हैं, या बिलखसूस जो नरीना औलाद होती थी, वो लाड प्यार का चक्कर नहीं हुआ करता था। अच्छा, मैंने जिस तरह कहा, मुझे याद नहीं है जिंदगी भर कभी हमारे और वालिद साहब के दरमियान हया का इतना ये मयार था कि मुझे कभी जिंदगी में याद नहीं रहा कि वालिद साहब ने कभी मुझे या मेरे किसी भाई को या गले से लगाया हो या कभी चूमा हो। बल्कि मैं जब बड़ा हो गया और जज था, तो ईद के दिन अमूमन हम लोग गले लगाते हैं। वो वालिद साहब ईद के दिन भी गले लगने नहीं देते थे, तो एक ईद के दिन मेरी ख्वाहिश थी कि मैं उनको गले लगूं। तो वो जो हैं, चूंकि मेरे वालिद साहब बड़े शर्मनाक इंसान थे, तो वो उन्होंने नज़दीक नहीं आने दिया। बहरहाल ये एक हमें लगता है, अब अपने बच्चों को तो हम चूमते हैं हर वक्त, कंधों पे बिठाए होता अभी भी है। हम देख रहे थे, अभी शरारतें कर रहे हैं ये बैकग्राउंड में। तो कुकिंग वुकिंग कर लेते? कुकिंग जब हॉस्टल में थे तो उस वक्त चाय बना लेते थे। हॉबीज क्या आपकी? मुझे वॉक पसंद है। मेरी जिंदगी में 2 हॉबीज रही है। एक है किताबें पढ़ना, कानून की, और मैं तंज़ो मज़ाक की, मैं प्रैंक्स भी बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। और दूसरी जो मेरी हॉबी है वो है ट्रैवलिंग। मुझे टूरिज़्म बहुत पसंद है, और मैं तकरीबन गुज़िश्ता 15-20 सालों में मैंने दुनिया के बहुत सारे ममालिक देखे हैं। इस तारीख़ में मैंने MA किया है, तो अमूमन तारीख़ी तौर पे जो अहम नौइयत के मकामात होते हैं, चाहे वो मिस्र में हो, चाहे वो सऊदी अरब में हो, इटली में हो, इंग्लैंड में हो, जर्मनी में हो, फिनलैंड में हो, एनीवेयर इन द वर्ल्ड मैं जाता रहता हूँ। अच्छा,
ذرا پرسنل سوال ہے, کیا کبھی کسی لڑکی سے زندگی میں پیار ہوا آپ کو؟ سچا والا جو پیار ہوتا ہے لڑکی سے لوگ جوانی میں کرتے ہیں. سچ والا پیار تو نہیں ہوا ہے میرے خیال میں, لیکن جوانی میں جو ہے نا وہ ایسے ہمارے دور میں آپ یقین کریں ہم جس دور میں پلے بڑھے نا وہ پردے کا دور تھا, اور ہمارے اپنے کلاس میں جو لڑکی ہمارے ساتھ پڑھا کرتی تھی وہ بھی عموماً چہرے چھپایا کرتی تھی. انگلینڈ میں جب پڑھا وہاں دوسرا ماحول تھا, لیکن یہ جو ابھی رسائی ہے موبائل کے ذریعے یا بازاروں میں تو وہ ہمارے وقت میں مفقود تھی. انگلینڈ میں کوئی خوبصورت گوری پسند نہیں ہے آپ کو؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ مجھے زیادہ تر, میں اگر دل کی بات کہوں نا, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو حسن ہے خواتین کا وہ شاید ہی وہ ٹیسٹ کسی اور کا بدل سکتا ہے. ہمارے ہاں بہت زیادہ اللہ نے حسن جمال دیا ہے خواتین کو. آپ نے لاسٹ ایک پریس کانفرنس کے بیچ آپ تیسری شادی کا تذکرہ آپ نے کیا تھا, ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی ہمارے پیج پہ. تو تیسری شادی کو لے کر یا دوسری شادی کو لے کر بڑا لوگ زیادہ, جس طرح مولانا صاحب ہیں طارق مسعود صاحب, ان کے حوالے سے بڑا کہا جاتا ہے کہ وہ بڑی بات کرتے ہیں. تو آپ پسند کرتے ہیں دوسری شادی تیسری شادی کو؟ نہیں, تیسری کی بات تو تب کرے نا جب دوسری کی ہو. تو ابھی تک تو میرا خیال ہے دو باتیں ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ جو بیوی ہوتی ہے شریک حیات, اس کے ساتھ سب سے بڑا ظلم یہی ہے کہ آپ اس پہ کوئی سوتن لے آئے. اس سے زیادہ کوئی ہو ہی نہیں, چاہے آپ کی کتنی بڑی مجبوری. اولاد بھی بہت سارے میں نے ایسے جوڑے دیکھے ہیں, چونکہ میں فیملی جج رہا ہوں کافی عرصہ, تو فیملی میٹرز کے کیسز میرے سامنے رہے ہیں, پھر وکیل کے طور پہ, پھر اپنے خاندان میں. میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ دوسری شادی تیسری شادی, اب میں آپ کو, میرے والد صاحب کی 2 شادیاں, میری والدہ جب فوت ہو گئی تو ہم نے خود ہی اپنے والد صاحب کی دوسری شادی کی. میرے ایک چچا جو تایا, اس کی 5 شادیاں تھیں. میرے نانا کی 7 شادیاں تھیں, اور میرے دادا کی 2 شادیاں تھیں. پھر میرے دوسرے چچا جو ڈاکٹر تھے وہ بھی ابھی فوت ہوئے ہیں, ان کی 2 شادیاں تھیں. یہ ملٹیپل میرجز جو ہیں, جس کو ہمارے دور میں جو تھا نا یا ہم سے قبل, وہ بہت زیادہ پٹھانوں کے یعنی قبائلی رسوم و رواج میں یہ کوئی عام سی بات تھی. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ نیوکلیئر فیملیز کا کنسیپٹ بنا ہے. میں خود اس کا قائل ہوں. دوسری تیسری اور کرنی چاہیے نہیں, اور دوسری شادی, پہلی بات تو یہ ہے نا کہ ایک بیوی سنبھالنا جو شیر لانے کے مترادف ہے. اچھا, میرا خیال ہے زندگی میں سب سے یہ نوکری, سیاست, ساری چیزیں ایک طرف رکھو, بیگم کو خوش رکھنا اس سے زیادہ مشکل ہے. مشکل کام ہے. ہاں, موویز دیکھتے ہیں آپ؟ بہت زیادہ. کس ٹائپ کی, پشتو, یہ پنجابی, انڈین, کون سی؟ نہیں, میں انگلش موویز دیکھتا ہوں. انگلش موویز. ہاں. زندگی میں کبھی مایوس ہوئے آپ؟ ہوتا ہے وقت زندگی میں آتا ہے کہ بھئی بڑا مایوس ہو جاتا ہے بندہ اپنی لائف سے, ایسا کبھی وقت آیا؟ ہاں, جب 2008-9 کے بعد جب ہمارے لوگوں پہ حملے شروع ہوئے, دھماکے, اور بہت سارے لوگ ہمارے شہید ہوئے. میرے والد صاحب 2012 میں ان کو جو ہے گن ڈاؤن کیا گیا, ان کے گارڈ سمیت, اور وہ بڑا مطلب تاریخ دور تھا. خود میں مطلب ٹارگیٹ رہا ہوں اٹیکس کا. اس دور میں پھر اور بھی مسئلے ہو گئے تھے, اسی کے ساتھ ہی کوئنسائیڈ. اس زمانے میں مجھے یاد ہے وہ نادر علی ایک پرینکسٹر ہے, اس کے پرینکس دیکھا کرتا تھا. یہ 14-15 میں نئے وہ آئے تھے, تو وہ مایوسی کے دور میں وہ کبھی کبھار اونٹوں پہ ہنسی لے آتا تھا. لیکن ان سختیوں نے, ان جبر یا جو ہمارے ساتھ ہوا ٹریجڈیز, اس نے ہمیں بڑا سخت جان بنا دیا, بڑا ہی ڈیسپریٹ بنا دیا. وہ کہتے ہیں نا, ہمیں لاؤبالی بھی بنا دیا, اور کوئی چیز اب اثر ہی نہیں کرتی ہے. آپ نے کہا کہ نادر علی نے آپ کی زندگی بچائی, کیسے انہوں نے آپ کی زندگی بچائی؟ نادر علی پرینکسٹر ہیں کراچی سے, بہت. ہاں, میں ابھی تک ان سے
मतलब बिलमुशाफा मिला नहीं हूँ क्योंकि